अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ वन के इस्लामाबाद स्टूडियो से 23 मार्च का ये खुसूसी प्रोग्राम आप देख रहे हैं। हमारा अज़्म हमारा मुस्तकबिल पाकिस्तान के नाम से मैं हूँ सादिया अफसाद। 23 मार्च के हवाले से आज पूरा दिन सुबह से आप हमारी ट्रांसमिशन देख रहे हैं, कराची स्टूडियो से, लाहौर से और अब इस्लामाबाद से ये प्रोग्राम आप देख सकेंगे। जब भी हम 23 मार्च की बात करते हैं तो 23 मार्च 1940 लाहौर का मंटो पार्क और तारीखी करारदाद लाहौर, जिसे बाद में करारदाद पाकिस्तान कहा गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग का मंटो पार्क में 22 से 24 मार्च तक 3 दिन का जनरल सेशन मुनक्किद किया जाता है, जिसमें AK फजल हक ये करारदाद पेश करते हैं और वहाँ पर मौजूद तकरीबन तमाम ही लोग इसको सेकंड करते हैं, इससे मुत्तफिक होते हैं। इस करारदाद की बात तो हम बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन क्या वजह है कि कायद आज़म के उस विज़न के हवाले से, दो कौमी नज़रिए के हवाले से, पाकिस्तान की आइडियोलॉजी के हवाले से और कायद आज़म का क्या विज़न था, क्या फ़िलॉसफ़ी थी, एक अलग आज़ाद मुमलिकत के तसव्वुर के हवाले से, क्यों अभी तक उन चीज़ों पर हम बात करने से हिचकिचाते हैं या झिझक महसूस करते हैं। ऐसी जगहों पे कायद आज़म के फरमुदात या उनकी स्पीचेस के एक्सट्रैक्ट्स कोट कर देना तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन 62-63 साल गुजर जाने के बावजूद क्या वजह है कि उस विजन को आगे लेकर नहीं बढ़ा जा सका? क्यों वो चीज़ें अभी भी इम्प्लीमेंटेशन के मुंतज़िर हैं? यही हमारा आज का टॉपिक होगा और इसी पर बात करेंगे। स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवा दूं। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है, मेरे दाएं जाने मौजूद हैं डॉक्टर इश्तियाक अहमद, कायद आज़म यूनिवर्सिटी से आपका ताल्लुक़ है, IR डिपार्टमेंट से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मेरे अगले मेहमान हैं राना कैसर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, रीजनल डायरेक्टर हैं न्यूज़ वन के। बहुत शुक्रिया राना साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। और मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ रखती हैं पलवशा खान, MNA हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। थैंक यू सो मच पलवशा फॉर जॉइनिंग अस। और मेरे अगले मेहमान हैं अली खान, आप हैं एडिटर इन पाकिस्तान फर्स्ट, ये एक थिंक टैंक है और यंग पाकिस्तानी अवेयर्स। आपको बता दें कि इस प्रोग्राम में आगे चल के जो कायद आज़म की स्पीचेस के एक्सट्रैक्ट्स आप सुन सकेंगे वो अली खान ने ही काफ़ी हमें उसमें हेल्प आउट किया है। अली बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपसे अगर आगाज़ करें इस प्रोग्राम का, तो ये जो करारदाद है जिसकी हम बात करते हैं कायद आज़म के एक आज़ाद अलग मुमलिकत की फ़िलॉसफ़ी के हवाले से, वो आइडियल्स क्या थे कायद आज़म के, वो विज़न क्या था? देखें जी, अगर तो आप सम अप करें कि कायद आज़म क्या चाहते थे, मेरे ख्याल में कायद आज़म पाकिस्तान के लिए एक प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक इस्लामिक वेलफेयर स्टेट चाहते थे। अब 62 साल के बाद अगर हम पाकिस्तान की शक्ल देखते हैं तो हम सिंपल से ये कह सकते हैं कि जो इस रेजोल्यूशन में था या इस रेजोल्यूशन से पहले काफ़ी सारे दिहाइयों के अंदर जो एक मूवमेंट बनी थी पाकिस्तान की क्रिएशन की तरफ, और उसके बाद से जो मोमेंटम बना रेजोल्यूशन के बाद अगले 7 साल जिसके बाद पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, तो वो तमाम आइडियल जो उस वक्त सोचे गए थे उनका इजहार किया गया था। तो पाकिस्तान की जो 62 साल बाद शक्ल है वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। लेकिन मैं इस डिप्रेसिंग नोट पे अपना जवाब ख़त्म नहीं करूँगा। पाकिस्तान में अभी भी काफ़ी सारे ऐसे एट्रीब्यूट्स हैं जिनको अगर फुली तौर पे हार्नेस किया जाए तो वही जो इकबाल की विजन थी, कायद आज़म की विजन थी, या उनसे पहले सर सैयद अहमद ख़ान की विजन थी कि एक प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक टॉलरेंट इस्लामिक वेलफेयर स्टेट, वो हम इजीली क्रिएट कर सकते हैं इस खित्ते के। राइट रान साहब, डॉक्टर साहब ने तो डिप्रेसिंग नोट पे ख़त्म नहीं किया अपना जवाब। आपको क्या लगता है कि जब हम कहते हैं कि अभी तक वो चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं हो रही हैं, उनकी तरफ हम तवज्जो नहीं देते हैं, बाकी तमाम चीज़ों की तरफ हम सोचते हैं, लेकिन जो इकबाल का ख्वाब था, जो कायद आज़म का विजन था, पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी के हवाले से जो फ़िलॉसफ़ी थी, उस पर क्या काम हुआ है इन इतने सालों में? देखें सादिया, इसमें हर साल हम 23 मार्च को ये दिन मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं 1940 का वो वक्त जब पाकिस्तान की करारदाद वहाँ पे पास की गई, यूनानिमस करारदाद थी। अब वो एक, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि उसके 7 साल बाद पाकिस्तान वाज़े वजूद में आता है, फिर उसके बाद आज 62-63 साल हमारे हिस्ट्री के भी गुजर जाते हैं। जो रेजोल्यूशन था, क्या हम उस रेजोल्यूशन के मीनिंग को समझ पाए? वो क्या रिजॉल्व था जिसका उस दिन हमने अहद किया, जिसकी तजदीद हम हर साल करते हैं? वो रिजॉल्व लग रहा है कि कहीं हम भूल चुके हुए हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान का जो
میننگ نظر آتا ہے، جو اس کی فلسفی تھی وہ یہ تھی، ایک پروگریسو لبرل فارورڈ لکنگ اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ. کیا ہم 62 سال میں وہ ٹارگٹس، وہ ویژن جو تھی قائد کی اور اقبال کی، اس کو اچیو کر سکے، اس کو میٹیریلائز کر سکے؟ تو انہوں نے تو کہا کہ یہ ایک ڈپریسنگ نوٹ ہے، تو یقینی طور پہ یہ ایک ڈپریسنگ نوٹ ہے کہ آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں پاکستان کی قرارداد کا منظور ہونا، لیکن کیا ہم نے کبھی ان چیزوں کی طرف بھی توجہ کی کہ جو اس ریزالو کا، جو وہ ریزالو مقصد تھا، کیا ہم اس کو کبھی ہم نے ریوزٹ کیا ہر سال اس موقع پہ کہ کہاں کہاں ہم سے کوتاہیاں ہوئیں، ہماری لیڈرشپ سے کہاں کہاں کوتاہیاں ہوئیں؟ آج ہم ایک قوم کے طور پہ نظر کیوں نہیں آتے؟ دیکھیں 1947 میں جب پاکستان بنا تو کہا جاتا ہے کہ اس وقت وی ور اے نیشن وداؤٹ اے کنٹری، اور آج اس وقت ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹوڈے وی آر اے کنٹری وداؤٹ اے نیشن. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ریزالو جو تھا، جو ہمیں پاکستان بنانے تک لے کے آیا، وہ بعد میں مسنگ نظر آتا ہے. کیا ہماری لیڈرشپ نے، ہم نے بحیثیت قوم اس ریزالو کو ریوزٹ کیا اور دیکھا کہ آگے کہاں بڑھ سکتے ہیں؟ ہمیں اس کے ساتھ آگے بھی چل رہا ہے، لازمی نہیں ہمیں وہیں 1940 میں ہی رک جانا ہے، اس ریزالو تک ہی رہنا ہے. ہمیں دنیا کی ترقی کے ساتھ ساتھ، دنیا میں بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ ساتھ اس ریزالو کو بھی موڈیفائی کرنا ہے اپنی ضروریات کے مطابق. یعنی وہ جو اس وقت کا ویژن تھا قائد کا اور اقبال کا، سر سید صاحب کا ذکر کیا جس طرح سے، تو وہ اس میں یہی بات کی جاتی ہے کہ ابھی جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے، جو پاکستان کے موجودہ حالات ہیں، ان سے کیوں ریلیٹ نہیں کیا جاتا، یا ان سے رہنمائی حاصل کیوں نہیں کی جاتی ہے؟ پلوشا، آپ کو لگتا ہے کہ کام ہو رہا ہے، یا جس طرح رانا صاحب اور ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ بالکل مختلف اور الٹ شکل نظر آ رہی ہے اس وقت ہمیں؟ اگر آپ ایون قرارداد پاکستان سے ہٹ کے بھی اگر آپ جناح صاحب کی، قائد اعظم کی اپنی پرسنالٹی دیکھیں، تو جس قسم کی اسٹیٹ وہ چاہتے تھے، اس سے میں سمجھتی ہوں ایک ٹوٹلی ڈسٹارٹیڈ اور ایک عجیب شکل پاکستان کی نکل آئی ہے. اور میرے خیال میں اس کی وجہ 1948 میں ان کا دنیا سے جو ہے رخصت ہونا، اور اس کے بعد ہماری ایک ٹوٹلی سمت کا ریڈیکلی بدل جانا، اور پھر ایک بہت بڑا جو میں سمجھتی ہوں جنرل ضیاء الحق کا دور آیا، اس میں ہماری سمت کو مزید ڈسٹارٹ کر کے ایک اور طرف ڈال دیا گیا. اور آج تک اس وقت آپ جو پوچھ رہے ہیں کہ ہم اس پاتھ کو فالو کریں، تو اس وقت تو مجھے لگتا ہے ہم صرف سروائیو کر رہے ہیں. وی آر ان اے اسٹیٹ آف سروائیول، وی آر اونلی ٹرائنگ ٹو سروائیو. ہمیں پانی مل جائے، بجلی اتنی مل جائے کہ اکانومی میلٹ ڈاؤن نہ کرے، ہم اپنی سرحدوں کی حفاظت کر سکیں. ابھی میں سمجھتی ہوں کہ آپ جیسے گریٹر تھنکنگ جو آپ ڈیبیٹ کریں کہ ہم اپنے ملک کو کسی ایسے رستے پر ڈال سکیں، میں ابھی سمجھتی ہوں کہ اس وقت صرف سروائیول موڈ میں، یعنی اس وقت آپ کہہ رہے ہیں کہ سروائیول ہی ہمیں سب سے زیادہ اپنا نظر آ رہا ہے، باقی موڈ میں ہے. وی آر ان اے سروائیول موڈ، جہاں قوموں کو یا کنٹریز کو یا لوگوں کو صرف اپنی سروائیول جو ہے وہ سب سے پہلے ایک مشکل میں نظر آتی ہے. لہٰذا فرینکلی میں سمجھتی ہوں اس وقت وہ گریٹر لیول پہ تھنکنگ جو ہے وہ ایبسنٹ ہے پوری قوم سے. آپ دیکھیے اس وقت کا پاکستان 70s کی، ابھی بھی جب ہم دیکھتے ہیں ابھی میں دیکھتی ہوں، اگر کبھی موویز دیکھیں 70s کے پاکستان کی، اٹ واز مچ مور لبرل. 70s کے حالات پر اٹ واز مچ مور لبرل. لوگوں کو آزادی تھی سانس لینے کی، اپنے جو ان کے تھنکنگ ہے اس کے حساب سے جینے کی. اب 70s سے ابھی تک دیکھیں کہ آپ کتنا جو ہے نیچے آئے ہیں، اس حد تک کہ اب تو ہم اٹھ کے کچھ کہنے سے بھی ڈرتے ہیں کہ کیا اس کا مطلب لیا جائے گا اور اس کے کیا ریپرکشنز ہمیں حالات جو ہے بالکل ڈفرینٹ ہے. علی، آپ نے جس طرح کافی کام کیا ہے، وہ جو ابھی اسپیچز ہم ابھی تھوڑی دیر میں چلائیں گے بھی، جو آئیڈیالوجی تھی پاکستان کی، جسے ہم کہتے ہیں کہ اسلام اور سیکولرزم،